आदाब नाज़रीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मसूद अहमद। आइए जल्दी से देखते हैं आज की स्पीड रोज न्यूज। खतर से 8 इंडियन नेवी ऑफिसर्स के रिहाई में शाहरुख खान के रोल की खबरें। राज्यसभा के साबिक रुकन और बीजेपी के सीनियर लीडर सुब्रमण्यम स्वामी ने दावा किया था कि बॉलीवुड अदाकार शाहरुख खान ने कतर की जेल से हिंदुस्तानी बहरिए के 8 साबिक फौजियों की रिहाई में अहम रोल अदा किया। इन्होंने ये दावा पीर के दिन किया था। ताहम आज मंगल को भी कुछ देर पहले शाहरुख खान की टीम ने एक ऑफिशियल बयान जारी करते हुए इस मामले में अदाकार के मलूस होने की तरदीद की। बयान में लिखा गया है कि मिस्टर शाहरुख खान के दफ्तर से ये बयान जारी किया गया है। खतर से हिंदुस्तानी बहरिए के अफसरान की रिहाई में शाहरुख खान के मुबैना रोल से मुताल्लिक़ इत्तलात के बारे में मिस्टर शाहरुख खान के दफ्तर का कहना है कि इस तरह का कोई दावा बेबुनियाद है। ये कामयाबी सिर्फ और सिर्फ हिंदुस्तानी हुकूमत के ओहदेदारों पर मुनहसर थी और हम इस मामले में मिस्टर खान की शिरकत की वाज़ेह तौर पर तरदीद करते हैं। इसके अलावा सिफारतकारी और रियासती उमर से मुताल्लिक़ तमाम मामलात को इंतहाई काबिल और अहल लीडरान अंजाम देते हैं। मिस्टर खान बहुत से दूसरे हिंदुस्तानियों की तरह खुश हैं कि बहरिए के अफसरान बहिफाजत अपने घर पहुँच चुके हैं। वो इनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हैं। वाज़ेह रहे कि खतर से 8 हिंदुस्तानी नेवी ऑफिसर्स की रिहाई से मुताल्लिक़ ट्विटर पर पीएमओ के ट्वीट के जवाब में सुब्रमण्यम स्वामी ने कहा था कि मोदी को फिल्म स्टार शाहरुख खान को अपने साथ खतर ले जाना चाहिए क्योंकि हिंदुस्तानी वजारत अमूर खारिजा और NSA खतर के शेखों को राज़ी करने में नाकाम रहे, जिसके बाद मोदी ने शाहरुख खान से मदाखलत की इल्तिजा की और इस तरह हमारे नेवल ऑफिसरान को आज़ाद कराने के लिए खतर के शेखों से तस्फिया एक भारी सौदा रहा। बताया गया है कि हाल ही में पठान अदाकार शाहरुख खान ने AFC फाइनल मैच में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत के लिए दोहा खतर का दौरा किया था। यहाँ आवाम को ये बताते चलें कि रिहाई में शाहरुख खान के इन्वॉल्वमेंट के ताल्लुक़ से जो बयान शाहरुख खान के ऑफिशियल पेज पर आया है, ये शाहरुख खान के अल्फाज नहीं है बल्कि ये हुकूमत की तरफ से आया है। अवाम का ऐसा मानना है क्योंकि इसमें हुकूमत की हार मानी जा रही थी और सुब्रमण्यम स्वामी ने मोदी को इसमें जो कहा था उससे मोदी की इमेज ख़राब हो रही थी। इसके लिए हुकूमत ने शाहरुख खान को मैसेज फॉरवर्ड किया कि उनके ज़रिए ये क्लियरिफिकेशन दिया जाए। इसलिए इस मैसेज को अक्सर अवाम यही कह रही है कि ये हुकूमत के दबाव में आया गया और हुकूमत की जानिब से फॉरवर्ड किया गया बयान है। किसान तहरीक मोदी हुकूमत के लिए नया सरदर्द। मुख्तलिफ मुतालबात पर दिल्ली का रुख करने वाले पंजाब और हरियाणा समेत मुतअद्दिद रियासतों के हज़ारों किसानों की तहरीक ने मोदी हुकूमत की नींदें उड़ा दी हैं। दरियासना गुजरात पहुँचे अमित शाह ने अचानक अपना दौरा मुख्तसर कर दिया और वापस दिल्ली लौट गए। ख्याल रहे कि अमित शाह 12 फरवरी से कई प्रोग्रामों में शिरकत के लिए गांधीनगर में थे। अपने दौरे के दूसरे दिन शाह को रियासत में मुख्तलिफ तकारीबात में शिरकत करनी थी लेकिन अचानक दिल्ली के लिए रवाना हो गए। पंजाब और हरियाणा समेत 9 रियासतों के किसानों की 200 तंजीमों के दिल्ली मार्च को देखकर मोदी हुकूमत हैरान रह गई। दिल्ली की सरहदों पर दस्तक देने वाले किसानों की तहरीक को देखते हुए मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने मंगल को अचानक अपना गुजरात दौरा मुख्तसर कर दिया और फौरन दिल्ली रवाना हो गए। दरियासना पंजाब के सैकड़ों मुजाहिरीन को दिल्ली पहुंचने से रोकने के लिए पुलिस ने मंगल को इन्हें पंजाब हरियाणा शुभ सरहद पर रोक दिया। हरियाणा पुलिस ने किसानों को मुंतशिर करने के लिए आंसू गैस के गोले दागे। किसान अपने अहम मुतालबात में से एक के तौर पर कम से कम इमदादी कीमत MSP पर कानून का मुतालबा कर रहे हैं। मार्च करने वाले मुजाहिरीन को आगे बढ़ने से रोकने के लिए हरियाणा की तमाम सरहदों पर सख्त हिफाजती दस्ते तैनात किए गए हैं और नाकाबंदी कर दी गई है। यहाँ तक कि मुजाहिरीन पर आंसू गैस के शल फायर करके ड्रोन से भी तैनात किए गए हैं। टिमरीज इदारों से अक़लियती अमले को ही बर्खास्त करने एक मखसूस लॉबी सरगर्म। तेलंगाना माइनॉरिटी रेसिडेंशियल एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन सोसाइटी टिमरीज के तहत काम करने वाले इक़ामती स्कूलों और कॉलेजों में अक़लियती बरादरी ख़ासकर मुस्लिम अमला बहुत ही कम है और जो कुछ भी है इनमें ज़्यादातर तो आउटसोर्स की असास पर हैं, मगर
ان اداروں میں روسٹر سسٹم کے باعث ریگولر پوسٹ پر غلبہ رکھنے والے اکثریتی طبقے کے ملازمین اقلیتوں کے لیے قائم اس ادارے سے اقلیتوں کو ہی برخاست کرنے کے در پہ ہیں۔ ٹمریز میں اس کی تاسیس سے حکومت کی تبدیلی تک بڑے پیمانوں پر بدعنوانیاں ہوتی رہی ہیں، جس کی وجہ سے کروڑوں روپے کا تقلب بھی ہوا ہے۔ جامع تحقیقات کے نتیجے میں کہیں بدعنوانیاں بے نقاب نہ ہو جائیں، اس لیے عہدیداران کا ایک مخصوص گروپ ارباب اعلیٰ کی توجہ ہٹانے کے لیے مہم شروع کر رکھا ہے۔ ٹمریز میں گزشتہ 9 برسوں سے جاری بڑے پیمانے پر بے قاعدگیوں اور بدعنوانیوں کو بے نقاب کرنے اور قصوروار عہدیداروں کو قرار واقعی سزا دلانے کے لیے چھوٹے موٹے اقدامات کافی نہیں ہوں گے، بلکہ ایک اعلیٰ سطحی تحقیقاتی کمیٹی کی تشکیل ناگزیر ہے۔ عوام نے کے سی آر کی پتلون ڈھیلی کر دی، اسمبلی میں ان کے کپڑے اتار دوں گا، ریونت ریڈی کا بیان۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے کہا ہے کہ ہم 3 دن سے ایوان میں آبپاشی پروجیکٹ کے مسئلے پر بات کر رہے ہیں، ہم عوام بالخصوص کسانوں کے مفادات کے تحفظ کے پابند ہیں۔ چنانچہ ہم نے کل مڈی گوڑا بیریج کا معائنہ کیا، جہاں گزشتہ سیلاب میں مڈی گوڑا بیریج کے پلرز میں شگاف پڑ گئے تھے۔ ہم نے اپوزیشن قائد کے سی آر کو بھی دورے میں شامل ہونے کی دعوت دی، مگر وہ نلگنڈے کے جلسے میں گئے اور ریونت ریڈی نے کہا کہ اس سے اندازہ ہو گیا کہ کے سی آر کو تلنگانہ کے مفادات سے کتنی دلچسپی ہے۔ چیف منسٹر نے کہا کہ کے سی آر کو چاہیے کہ وہ اسمبلی میں آ کر آبپاشی پروجیکٹ پر مباحثے میں حصہ لیں۔ ہم کل مڈی گوڑا پر وائٹ پیپر بھی جاری کریں گے۔ کے سی آر کو اس پر بات کرنے کے لیے وقت مقرر کریں گے۔ انہوں نے کے سی آر کے نلگنڈا میں دیے گئے بیان پر اعتراض کرتے ہوئے کہا کہ انتخابات میں عوام نے ان کی پینٹ ڈھیلی کر دی، اگر وہ یہاں اسمبلی میں آئیں گے تو میں ان کے کپڑے اتار دوں گا۔ کے سی آر ہڈی ٹوٹنے کا بہانہ بنا کر ویل چیئر کا استعمال کر رہے ہیں تاکہ عوام کی ہمدردی حاصل کی جائے۔ ریونت ریڈی نے سوال کیا کہ آئندہ جون جولائی میں بارش ہوگی، مڈی گوڑا میں پانی کیسے بھرا جائے گا؟ کل تک وقت ہے آپ کو مباحثے میں حصہ لینے کا۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے کہا کہ کے سی آر کے اس الزام کو بھی مسترد کر دیا، انہیں مارنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ مرے ہوئے سانپ کو کون مارے گا؟ حیدرآباد ملک پیٹ میں دن دہاڑے جیولری شاپ میں ڈکیتی۔ شہر کے ملک پیٹ علاقے میں جیولری شاپ سے دن دہاڑے طلائی زیورات لوٹ لیے گئے۔ اکبر باغ میں واقع کسوا جیولری شاپ میں 3 نقاب پوش لٹیرے داخل ہوئے اور انہوں نے دکان میں موجود نوجوان پر چاقو سے حملہ کر کے وہاں سے زیورات لوٹ کر راہ فرار اختیار کی۔ اطلاع ملتے ہی پولیس کے اعلیٰ عہدیدار مقام واقعے پر پہنچ گئے۔ فوری طور پر پتہ نہیں چل سکا کہ کتنا مال لوٹا گیا۔ پولیس سی سی ٹی وی فوٹیج کا جائزہ لے رہی ہے۔ سمجھا جاتا ہے کہ پہلے یہاں کا مکمل جائزہ لیا گیا، اس کے بعد منصوبہ بند طریقے سے یہ واردات انجام دی گئی۔ پولیس نے کیس درج کر کے چھان بین شروع کر دی ہے۔ اسٹائل کی نئی دنیا میں قدم رکھیں، آنند گیلری مینز فیشن ویئر۔ ہر ٹرینڈ، ہر اسٹائل، ہر انداز یہاں ملے گا۔ برانڈڈ کپڑے، وہ بھی واجبی دام پر۔ کیجول سے لے کر فارمل تک سب کچھ یہی ملے گا۔ آج ہی ہماری دکان پر آئیں اور اپنے فیشن کا نیا اتہاس لکھیں۔ آنند گیلری مینز فیشن ویئر، نئے انداز، نئے فیشن کا نیا دستور۔ اولڈ سٹی برانچ اپوزٹ ایم ڈی فنکشن ہال، شاہین نگر، حیدرآباد۔ نیو سٹی برانچ جانکی نگر کالونی، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ 8187867000۔ آن لائن سروس کے لیے کہیں اور جانے سے پہلے ایک دفعہ نیو روز انٹرپرائزز چلے آئیے، جہاں بڑی ہی عمدگی اور تیز رفتاری سے سبھی آن لائن سروسز انجام دیے جاتے ہیں۔ آدھار کارڈ میں کریکشن کروانا ہو، ووٹر آئی ڈی کارڈ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو، پاسپورٹ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو، پین کارڈ، انکم سرٹیفکیٹ یا کاسٹ سرٹیفکیٹ بنوائیے، بینک اکاؤنٹ کھولیے۔ گورنمنٹ امپلائیز اور پینشنرز کے لیے ہیلتھ کارڈ بھی یہاں بنائے جاتے ہیں۔ اسٹیٹ گورنمنٹ اور سینٹرل گورنمنٹ کی اسکالرشپ کے فارم اور شادی مبارک اسکیم کے فارم بھی آن لائن سبمٹ کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کلر زیروکس، بلیک اینڈ وائٹ زیروکس، پرنٹ آؤٹ اور اسکیننگ وغیرہ انتہائی واجبی داموں میں۔ آن لائن سے متعلق آپ کے کسی بھی مسئلے کا ایک ہی حل، نیو روز انٹرپرائزز، فلک نما، رائچو بازار کے بازو کی گلی میں، 9030127804۔ نیو روز انٹرپرائزز۔
آج کی اسپیڈ روز نیوز میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی نیوز میں۔